सलाम दोस्तों, ये हम पार्ट 2 बना रहे हैं ईद मिलादुन्नबी के लिए, ये मुबारक दिन के लिए। तो शेख साहब हम लोग आगे ईद मिलादुन्नबी के बारे में बताएंगे। शेख साहब, मेरा एक सवाल ये था कि दूसरी और नबियों की जो माँ थी, उन्हें अल्लाह की तरफ से बताया गया था कि भाई आपके शिकम में हमारे नबी है या हमारे रसूल है। तो ये तो नबियों के सरदार हैं, हमारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो माँ आमना सल्लल्लाहु अलैहि को भी अल्लाह की तरफ से तो बताया गया होगा कि भाई आपके शिकम में हमारे रसूल हैं, नबियों के सरदार हैं। जी, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। और वैसे भी आज 11 रबीउल अव्वल की रात है और हिजरी है 1447 है। और तारीख क्या है, 5 हो गई शायद, 5 अभी सुबह के 3:45 बज रहे हैं। 5/9/2025। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जो वक्त था सुबह सादिक का। तारीख इसलिए अपना बयान करते कि बाद में पता चले कि अपने उन्होंने कौन सी तारीख को ये रिकॉर्ड किया था। हाँ, ये तारीख है 5 अल्लाह का एहसान है कि ये 2025। 11 रबीउल अव्वल की शब है, विलादत की शब है। सवाल बहुत अच्छा है। आऊज़ु बे गदा का मिन सुक्ति का व आऊज़ु बे अफ़्रीका मिन गदवे का व आऊज़ु बे का मिंक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, जिसमें शैतान का जिक्र नहीं है। आऊज़ु बिल्लाहिल अज़ीम व वजहिल करीम व सुल्तानिल क़दीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तन्हाई में मौला अली मुश्किल कुशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सिखाई थी। आऊज़ु बिल्लाहिल वाहिदिल माजिद मिन कुल्लि अदुव्विन व हासिदिन व मिन कुल्लि शैतानिन मारिदिन इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सिखाई थी। आऊज़ु बिल्लाहिल मुईन मिनश शैतानिर यक़ीन इला यौमिद्दीन। ये उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सिखाई थी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान वल कुफ्र वत तुग़यान व हुवल मुनअमुल मुस्तआन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को सिखाई थी। आऊज़ु है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सोयम कलेमा तमजीद सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अददा मा फी इल्मिल्लाहि व दवाम मुल्किल्लाहि। तीसरा कलमा पढ़ने के बाद अददा मा फी इल्मिल्लाहि व दवाम मुल्किल्लाहि, ये पढ़ने से फरिश्ते इसका सवाब लिखते लिखते थक जाते हैं और मुंह पाक हो जाता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ बात करने से पहले ज़रूरी है कि मेरा मुंह भी पाक हो जाए। उस वजह से मैंने ये पढ़ा है। आप तमाम को ये सब मुबारक। अल्लाह का एहसान है कि हम लोगों को उम्मत मुस्लिमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अल्लाह ने पैदा किया है और हमारे दिलों में मोहब्बत भरी है, मेरे दिल में। और शोएब साहब का बहुत बहुत शुक्रिया और एहसान है कि ये मुबारक शब को उन्होंने बुलाया ताकि यहाँ पे खुलूस दिल के साथ कुछ तारीफ़ हो जावे। अल्लाह ताला ने कलाम पाक में वक़फ़ाना लका ज़िक्रक, ऐ महबूब हमने आपकी खातिर आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। रब ने बुलंद किया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये आयत करीमा नाज़िल हुई तो जिब्रील अमीन से पूछा कि जिब्रील वक़फ़ाना लका ज़िक्रक का मतलब क्या होता है? बोले मैं नहीं जानता, मैं अल्लाह से पूछ के बताऊँगा। फिर वो अल्लाह से पूछ के बताया। वो इसलिए बयान कर रहा हूँ कि लोग कहते हैं जिब्रील अमीन उस्ताद है आपका, ताकि पता चले जिब्रील अमीन की हैसियत क्या है। उसने अल्लाह से पूछ के बताया कि रब फरमाता है महबूब जहाँ जहाँ मेरा ज़िक्र किया जाएगा वहाँ वहाँ आपका ज़िक्र होगा होगा और होगा। मैंने इतना बुलंद किया है। अब बुलंद करने वाली ज़ात अल्लाह की ज़ात है जो लामहदूद ताकतों की मालिक है।
بلند ہونے والی ذات ہے، وہ تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ افضل ترین، عظیم ترین، طاہر ترین احمد ہے، سب سے زیادہ حمد و ثنا کرنے والی ذات ہے۔ وہ کتنی بلند ہوئے ہوں گے؟ بلند کرنے والا لامحدود طاقتوں کا مالک ہے، اور جس کو بلند کرتا ہے اس کو لامحدود حدوں تک بلند کیا ہے، تو اس کی حد کوئی باندھ ہی نہیں سکتا۔ اب یہ آج کی جو رات ہے وہ اس وجہ سے اہم ہے کہ سب کچھ دیا جا سکتا ہے لیکن محبوب کسی کو نہیں دیتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں اپنی نعمتوں کے بارے میں فرمایا ہے کہ میری نعمتیں ان گنت ہے، کوئی گن نہیں سکتا۔ جب کوئی گن نہیں سکتا تو شکر کیسے ادا کرے گا؟ اور اس کی ضمانت کے اندر الرحمن آپ پڑھو، الرحمن کے اندر کتنی نعمتیں گنائی ہے اللہ تعالیٰ نے، اور ہر نعمت گنانے کے بعد وہ فرماتا ہے کہ فبأي آلاء ربكما تكذبان، اے انسانوں اور اے جناتوں، تم میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نہیں جھٹلا سکتے۔ اب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک بہت اہم ہے، جس میں آپ نے فرمایا کہ اے لوگو، میری خوشی میں خوش ہوا کرو اور میرے غم میں غمگین ہوا کرو۔ تو مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا اولین فرض یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی پاک میں جہاں جہاں خوشی کے مواقع آئے، ہمارا فرض ہے کہ ہم خوش ہوئیں، اور جہاں جہاں غم کے معاملات ہے ہمارا فرض ہے کہ ہم غمگین ہو گئے۔ اتنا تو کرنا ہی پڑے گا، بے شک وہاں تک ہم مسلمان نہیں کہے جا سکتے۔ اللہ نے کلام پاک میں فرمایا ہے کہ یہ لوگ ابھی مسلمان ہوئے کلمہ پڑھ کے، ابھی مومن نہیں ہوئے ہیں۔ مسلمان زبان سے کلمہ پڑھنا وہ مسلمان ہوتا ہے، جب تک دل میں نور ایمان نہیں ہوگا وہاں تک وہ مومن نہیں کہلاتے۔ تو مومن کہلانے کے لیے دل میں نور ایمان ہونا چاہیے۔ بے شک اب اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں اپنے آپ کو نور فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی نور فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے کلام پاک کو بھی نور فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے مومنین کو بھی نور فرمایا ہے۔ اب جس کی وجہ سے کائنات بنائی اور محبوب ہم کو دیا ہے، اللہ نے کہیں بھی اپنی کسی بھی نعمت کا احسان نہیں جتایا، احسان جتایا ہی نہیں ہے، سوائے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی ذات پاک کے بارے میں اللہ نے اپنا احسان جتایا ہے۔ وہ بھی سورہ آل عمران کے اندر 164 نمبر کی آیت کے اندر لقد من اللہ علی المؤمنین، قد کا مطلب بے شک ہوتا ہے، لقد بے شک بے شک بے شک بے شک، اس پہ زور دینے کے لیے ہوتا ہے۔ لقد سے شروع کیے، لقد من اللہ علی المؤمنین، بے شک مومنین کے اوپر اللہ کا یہ احسان ہے کہ اس نے تم میں سے ایک رسول دیا جو تمہیں میری آیت پڑھ کے سناتا ہے، تمہیں پاک کرتا ہے اور تمہیں علم حکمت سکھاتا ہے۔ اس سے پہلے تم سب گمراہی میں تھے۔ اب کلام پاک میں ایک دوسری آیت ہے کہ اگر میں نے میرے حبیب کو نہ بھیجا ہوتا تو تم تمام لوگ گمراہی میں ہوتے سوائے چند لوگوں کے۔ چند لوگ کون ہیں؟ چند لوگ کون ہیں؟ وہ خاندان بنو ہاشم کے لوگ ہیں، آپ کے دادا پردادا، یہ سب لوگ مطلب مومن ہی نہیں ہیں۔ اب آج 11واں چاند تو مطلب خاص تو عید میلاد النبی کی تقریب 12واں چاند ہے، 12واں چاند تو ہو گیا مغرب کے بعد، لیکن بات اپنے یہ تھی کہ عام دنیا کے اندر عورت جب حاملہ ہوتی ہے تو اس کو پتہ نہیں چلتا جب تک کہ ٹیسٹ نہیں کراتی آج کے زمانے میں، اس کے بعد اس کو پتہ چلتا ہے کہ میں حاملہ ہوں۔ اور نور جب منتقل ہوتا ہے تو نور میں وزن ہوتا نہیں ہے۔ اور سیدہ آمنہ خاتون سلام اللہ علیہ فرماتی ہے کہ میرے سسر صاحب جب گھر میں آتے تھے، میرے کمرے کے پاس آتے تھے تو مجھ سے فرماتے تھے کہ بی بی یہاں قریش میں یہ رواج ہے کہ جس عورت کا شوہر انتقال کر جاتا ہے تو وہ خوشبو نہیں لگاتی، نئے کپڑے نہیں پہنتی، تو میں جب بھی آپ کے کمرے کے پاس سے گزرتا ہوں تو ایسی خوشبو آتی ہے، آپ خوشبو لگاتی ہو۔ آپ نے فرمایا نہیں، مکہ معظمہ میں خوشبو کی ایک ہی دکان ہے، میں کبھی نہ
वहाँ जाती भी नहीं हूँ और ना अपनी कनीज के साथ खुशबू मंगाती हूँ, आप तहकीक कर लीजिए। दरअसल खुशबू उस बात की है कि मेरे सिकम में जो बच्चा है उसकी वजह से खुशबू आती है आपको। और वो आपने इस वजह से बताया कि आप फरमाती है कि मुझे पता नहीं था कि मैं हामिला हूँ। दरअसल मामला ये हुआ कि नूर का कोई वज़न होता नहीं है, लेकिन आप ऐसा फरमाती हैं कि जब पहला महीना हुआ, उस हमल का पहला महीना हुआ, तो एक शख्स जिसका कद बड़ा लंबा था वो मेरे पास आए और मुझसे ये कहा कि आमिना खातून, तुझे सैयदुल मुरसलीन से हामिला होना मुबारक हो। तो मैंने पूछा मन अंता, आप कौन हो? उन्होंने फरमाया कि मैं अबू हो, मैं उसका बाप आदम अलैहिस्सलाम हूँ। तब मुझे पता चला कि मैं सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हामिला हूँ। फिर आप फरमाती है कि हमारे मकान के आंगन के अंदर जो कुआं था, जब मैं कुएं में पानी भरने के लिए जाती थी तो मक्का मुअज़्ज़मा तो वैसे ही पहाड़ों का शहर है और वहाँ नोकीले पत्थर होते हैं, कई पत्थर तो 3 तरफ से नोकीले होते हैं। तो जब मैं आंगन में जाती थी वो नोकीले पत्थर पे पैर रखती थी, तो जैसे ही मेरा मैं पैर रखती थी वो पत्थर मोम की तरह पिघल जाता था। अच्छा। हाँ, ये नूर की वजह से मोम की तरह पिघल जाता था। एक मिनट, आप कह लो रेट बता रही है, ये होना हो जाए, मेरा चलेगा, आपका नहीं चलेगा। बस। और वैसे भी किसी को तहकीक करनी हो और अगर उसकी खुशनसीबी और उसको मदीना मुनव्वरा जाने का नसीब है, तो ग़ज़वा उहद के अंदर जब फ़तह शिकस्त में तब्दील हो गई, ज़ख्मी हालत में वहाँ पे एक गार था, उस गार में सहाबा आपको ले गए पनाह लेने के लिए। वो गार में जब दाखिल हुए तो उसकी जो छत थी ज़्यादा ऊपर नहीं थी, आप ऐसे सीधे हुए तो आपका सर अक़दस था वो ऊपर की चट्टान से जैसे टच हुआ तो टच होते ही वो मोम की तरह पिघल गया। आज भी वो जगह मौजूद है, वो निस्फ़ जो बोलते सेमी सर्कल, वो आज भी जगह मौजूद है। वहाँ हाथ फिराओ तो तुमको पता चलेगा कि यहाँ सर अक़दस से का निशान है। तो आपकी अम्मी जान फरमाती है कि वो नोकीले पत्थर होते थे, वो मोम की तरह पिघल जाते थे। और जब कुएं के पास जाती थी तो डोर और रस्सी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, पानी खुद ब खुद ऊपर आ जाता था। हाँ, ये सब मौजज़ात आपके साथ हुए हैं। तो आप फरमाते कि पहले महीने आदम अलैहिस्सलाम ने आके मुझे मुबारकबाद दी। जब हमल मुबारक का दूसरा महीना हुआ तो शीश अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, उन्होंने मुझे सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन का लक़ब इस्तेमाल करके मुबारकबाद दी। है आमिना खातून, आप सैयदुल अव्वलीन व आखिरीन से हामिला हो। तीसरे महीने सैयदना नूह अलैहिस्सलाम जो पहले रसूल हैं, जिन्होंने 950 साल तक तबलीग की है, 1000 साल से ज़्यादा आपकी उम्र है। नूह अलैहिस्सलाम उम्र में सबसे ज़्यादा है। उन्होंने नबी करीम लक़ब का इस्तेमाल किया और मुझे मुबारकबाद दी। चौथे महीने इदरीस अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, उन्होंने नबी अफ़ीफ़ जो पाक साफ़ सुथरा मोती होता है उसको अफ़ीफ़ कहते हैं, नबी अफ़ीफ़ के लक़ब का इस्तेमाल करके मुझे मुबारकबाद दी। 5वें महीने सैयदना हूद अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, उन्होंने ऐ आमिना खातून आप सैयदुल बशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हामिला हो, ये लक़ब इस्तेमाल किया। 6ठे महीने इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, उन्होंने नबी हाशमी लक़ब का इस्तेमाल करके मुझे मुबारकबाद दी। अच्छा, हाशिम अलैहिस्सलाम तो अभी बहुत बाद में आने वाले हैं आपकी नस्ल में, लेकिन ये लक़ब आपका नबी हाशमी इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने इस्तेमाल किया। और 7वें महीने में इस्माइल ज़बीहुल्लाह अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, आपने हबीब रब्बिल आलमीन से आप हामिला हो।
हबीब रब्बिल आलमीन लक़ब इस्तेमाल इस्माइल ज़बीहुल्लाह अलैहिस्सलाम ने किया। अब ये 7वें महीने तक जितने भी नबी और रसूल आए, आदम अलैहिस्सलाम, शीस अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, इदरीस अलैहिस्सलाम, हूद अलैहिस्सलाम, इब्राहीम खलीलुल्लाह और इस्माइल ज़बीहुल्लाह अलैहिस्सलाम, ये सब की पेशानियों में नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नूर अली सब में था। ये रूट है आपका। और 8वें महीने मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, उन्होंने ये फरमाया, अय आमिना खातून खातमन नबीयीन से आप हामिला, उसकी मुबारकबाद मूसा अलैहिस्सलाम ने खातमन नबीयीन इस्तेमाल किया। और 9वें महीने में सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, आपने आपका जो दुनिया का नाम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप हामिला हो, ये इस्तेमाल किया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो किताबें पढ़ते हैं मज़हब की, वो ये कानून बताते कि भाई नबूवत तो नबियों को मिलती है और नबियों के पास ही वही आती है, और ये औरत हो के इनके पास ये सब नबियों का आना, ये ताज्जुब होता है उनको। हवाले मांगते हैं कई लोग, तो हवालों के तौर पे हम लोग, हमारे बुज़ुर्गों ने पेश किया कि भाई सूरह ताहा है 20 नंबर की, उसमें 38 नंबर की आयत है, उसमें रब फरमाता इज़ औहैना इला उम्मिका मा यूहा, जब मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा की तरफ दिल में बात डाली, औहैना हमने वही की, रब फरमाता हमने वही की। तो रब है, वो चाहे उसको वही कर सकता है। इसी तरह से अल कसस 28 नंबर की सूरह है, उसमें भी अल्लाह ने लिखा है वो औहैना इला उम्मे मूसा, जब उम्मे मूसा की तरफ वही करता है अल्लाह ताला, दिल में बात डालता है। क्या बात डाली? हमने मूसा की वालिदा के दिल में ये बात डाली कि तुम उन्हें दूध पिलाते रहो, और फिर जब तुम्हें उन पर कत्ल कर दिए जाने का अंदेशा हो जाए तो उन्हें दरिया में डाल देना, और न तुम इससे खौफजदा होना और न रंजीदा होना, बेशक हम उन्हें तुम्हारी तरफ वापस लौटाने वाले हैं और उन्हें रसूलों में शामिल करने वाले हैं। अब मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी को रब बता देता है बचपन में, अभी तो वो छोटे हैं, कि आप घबराना नहीं, जब तुमको लगे कि इनको कत्ल करने का है तो दरिया में डाल देना, फिक्र मत करना, मैं मिला दूंगा, क्योंकि तुम्हारा बेटा रसूलों में शामिल होने वाला है। अब मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी को वही भेजता है अल्लाह ताला, तो वहाँ वही भेजे, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है कि सैयदुल मुरसलीन है आप, तो आपकी अम्मी के पास अगर आदम अलैहिस्सलाम को भेजता है और ये नबियों को रसूलों को भेजता है, उसमें कौन से ताज्जुब की बात है। यानी 9 महीने जितने ये जो बड़े बड़े नबी थे वो सब आके मतलब आपको हाँ बता के गए, बता दिया कि आप सैयदुल मुरसलीन ने इल्का बात के साथ बताया, ऐसा नहीं है। ये तो ये एक बहुत बड़ी बात है, मतलब ये आपकी खुसूसियत में है, शामिल है। अच्छा, ये 9 महीने जो अम्बिया अलैहिस्सलाम आते गए, इसमें हुआ ये है कि जब 7वां महीना था तो ईरान का जो शाह था उसके महल के अंदर जलजला आया, दीवारें फट गई और 14 कंगूरे थे उसके किले के गिरे। और जब 8वां महीना हुआ तो ईरान के अंदर जो आतिशकदा था, ये लोग आग की पूजा करते थे, वो कभी 24 घंटे 365 दिन जला करती थी। ईरान की आतिशकदे की आग थी, वो बुझ गई। और 9वें महीने ईरान के शाह के सर से ताज गिर गया। और अल्लाह ने जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए, जन्नत के दरवाजे खोल दिए। ये सब हुआ। और जिस रात नूर मुंतकिल हुआ, जुमा का दिन था वो, और जब जुमा का दिन नूर मुंतकिल हुआ तो कुरैश के तमाम जानवरों ने ऐलान किया कि आज नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो अपनी वालिदा माजिदा के शिकम मुबारक में ट्रांसफ़र हो गया है। अल्लाह ताला कितना रहीम है कबीर कुरैश के ऊपर कि जानवरों के ज़रिए अरबी ज़ुबान के अंदर उन्होंने ऐलान किया कि रब्बे काबा की कसम, आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पाक अपनी माँ के वतन पाक में मुंतकिल हो चुका है। और अल्लाह ताला ने जन्नत के जो पहरेदार रिजवान,
उनको हुक्म दिया कि फिरदौस आला के दरवाजे खोल दिए जाएं, और मुनादी करने वालों ने ज़मीन और आसमान में मुनादी कर दी कि ख़बरदार आज की रात नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंतकिल हो चुका है। और मशरिक़ के जानवरों ने मगरिब के जानवरों को मुबारकबाद दी, हत्ता कि पानी में रहने वाले जो है मखलूक है उन्होंने भी एक दूसरे को मुबारकबाद दी। और कुरैश के तमाम जानवर बोल उठे, रब्बे काबा की कसम, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमन और सलामती का पैगाम होने के साथ साथ दुनिया में बसने वालों के लिए रोशन चिराग भी होंगे। अब यहाँ मुद्दा ये है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की ऊपर जब इल्ज़ाम लगा था तो अल्लाह ताला ने एक दूध पीने वाले बच्चे के ज़रिए गवाही दिलवाई थी कि वो बच्चे के ऊपर कोई शक ना करे, दूध पीता बच्चा था। अब यहाँ कुरैश कबीले पे अल्लाह ने इतना रहम किया कि जंगल के जानवरों से गवाही दिलवाई कि जिसके अंदर कोई झूठ और बदगुमानी का शुबा ना होवे, ताकि ये कुरैश सी है इत्मीनान से ईमान ले आवे। ये इनके ऊपर एक रहम था अल्लाह की तरफ से मखसूस। आमिना खातून फरमाती है कि जब मैं पानी लेने जाती तो पानी खुद ब खुद ऊपर आ जाता था। ये सब ख़ानदान कुरैश के ऊपर मतलब इतना रहमो करम था कि ईमान लाने में उनको कोई तकलीफ़ ना हो। अब जब ये 9 महीने हो गए और ख़ास ये जो विलादत की सब है, जो आज की जो सब है, वो जब सब हुई तो जिब्रील अमीन ने अल्लाह से रिपोर्ट की कि या अल्लाह ताला आमिना खातून अकेली हैं, तन्हा है और विलादत का वक्त करीब है। तो उस वक्त अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जिब्रील हव्वा, मरियम, हाजिरा, आसिया को बुलाओ। अब अल्लाह ताला है, वो तो मालिक है, वो इस तरह से बुला सकता है। दादी हव्वा अलैहिस्सलाम, सैयदा मरियम सलामुल्लाह अलैहा, सैयदा हाजरा खातून, इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की बेगम साहिबा है, इस्माइल ज़बीउल्लाह अलैहिस्सलाम की अम्मी है हाजरा खातून, आसिया खातून फ़िरौन की बीवी है। हव्वा, मरियम, हाजरा खातून, आसिया खातून को बुलाओ। अभी चारों ख्वातीन जब अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुई, अल्लाह ने फरमाया कि देखो मेरे महबूब की अम्मी हैं आमिना खातून, तन्हा है, आप जाओ उनकी खिदमत के लिए। उन्होंने बोला ठीक है हम जाते हैं। जब वो जाने लगी तो अल्लाह ने रोक के उनको बोला रुक जाओ, अगर आमिना खातून तुमसे पूछे कि तुम कौन हो तो तुम अपने अपने मर्तबे और अपने मरातिब बयान मत करना, बल्कि ये कहना कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाइयाँ हैं, कनीज़ें हैं। जब इतनी बड़ी बड़ी हस्तियों को दाइयाँ और कनीज़ा बताता हो, आमिना खातून यही फरमाती है कि जब वक्त करीब आया तो मैंने देखा कि 4 औरतें हैं, लंबे चेहरे हैं उनके, और उनके लंबे चेहरे देख के मुझे लगा कि ये मक्का मुअज़्ज़मा की औरतें नहीं हैं। तो उन्होंने बताया कि मैं दादी हव्वा हूँ, मरियम हूँ और हाजरा खातून हूँ और आसिया खातून हूँ। अब यहाँ कमाल ये है कि दादी हव्वा हो तो अम्मा के अंदर आती है, हाजरा खातून भी दादी जान है, सैयदा मरियम और सैयदा आसिया खातून है, ये आपकी होने वाली बीबियाँ हैं जन्नत में। ये चारों को भेजा बराबर। अब उस रात आप फरमाती है कि विलादत की जो रात थी तो एक बहुत बड़ी जमात मैंने देखी फरिश्तों की, 3 सफ़ेद झंडे लेके आई। अब सफ़ेद झंडा होता है वो जंग के अंदर अमन और शांति का पैगाम के लिए इस्तेमाल होता है। आपकी ज़ात पाक तमाम कायनात के लिए अमन का पैगाम लेके आई है। तो 3 सफ़ेद झंडे आए। एक झंडा था वो बैतुल्लाह शरीफ के ऊपर नस्ब किया गया, दूसरा बैतुल्लाह शरीफ पे, और तीसरा आमिना खातून के मकान की छत के ऊपर कि जो सैयदना अब्दुल मुत्तलिब सरकार की हवेली थी वहाँ पे रखाया। और अल्लाह ताला ने चाहा कि अरबों के अंदर लड़कियों को ज़िंदा दफन कर देते थे, लेकिन आपकी आमद पाक की खुशी में किसी पे जुल्म नहीं होना चाहिए। इस वजह से अल्लाह ताला ने न सिर्फ पूरे अरब में बल्कि पूरी दुनिया में हर औरत को उस साल लड़के ही दिए। माशाअल्लाह। क्योंकि इंसानी फितरत है, लड़का होता है तो ज़्यादा खुश होता है। रब चाहता है कि मेरे महबूब की आमद की खुशी का जो साल है उसमें सब तमाम लोग शरीक हो गए। तो तमाम लोग उस आमद के साल में सब शरीक हुए, सबको लड़के दिए अल्लाह ताला ने।
اب جب ولادت کا وقت نزدیک تھا تو کمزوری محسوس نہ ہو اس لیے آپ فرماتی ہیں کہ 4 مقدس خواتین کی سرداری میں جن کے نام یہ جنت کی تمام ہو گئے ہیں استقبال کرنے کے لیے تشریف لائی، جنت کی تمام ہو گئے. اور جبرائیل امین آئے، ان کے ہاتھ میں ایک پیالہ تھا، اس کے اندر دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ شیریں اور مشک سے زیادہ خوشبودار شربت بھرا ہوا تھا. اور مجھ سے کہا کہ پیو. میں نے پیا، پھر کہا کہ اور پیو، تو میں نے پھر اور پیا. اس کے بعد میں جبرائیل امین وہاں کھڑے رہ کے ادب کے ساتھ انہوں نے فرمایا اظہر یا سید المرسلین، اظہر یا سید المرسلین، اظہر یا خاتم النبیین، اظہر یا رحمت للعالمین، اظہر یا رسول اللہ، اظہر یا نور من نور اللہ، بسم اللہ، اظہر یا محمد بن عبداللہ، فظہر صلی اللہ علیہ وسلم کل بدر منیر، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. عربی میں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اے اللہ کے رسول آپ بھی جائیے، آپ تشریف لائیے تمام رکابات کے ساتھ، سید المرسلین، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، نور من نور اللہ، یہ تمام رکابات کے ساتھ درخواست کی کہ آپ تشریف لائیے، تشریف لائیے، تشریف لائیے. پھر آپ باہر تشریف لائے. آمنہ خاتون فرماتی ہے کہ میرے شکم سے ایک نور باہر نکلا. آپ نے یہ نہیں کہا کہ میرا بیٹا ہوا، آپ کی امی جان فرماتے میرے شکم سے ایک نور مطلب باہر آیا. اس نور کی روشنی میں میں نے ملک شام کے محلات بھی دیکھے اور میں نے بصرہ کے اونٹوں کی گردنیں بھی دیکھی. اللہ نور. اب یہ کچھ عالموں کو نور نظر نہیں آتا، وہ بسر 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 زیادہ کرتے ہیں گے. اب امی جان نے یہ سب دیکھا نور. اس کے بعد آپ کی تشریف آوری ہوئی اور پھر آپ کے دادا جان کو میسج دیا. دادا جان خانہ کعبہ میں تھے، سیدنا عبدالمطلب سرکار. آپ فرماتے کہ میں خانہ کعبہ میں تھا، میں دیکھتا ہوں کہ جیسے خانہ کعبہ ہے میرے گھر کی طرف سجدہ کرتا ہے. اتنے میں پیغام آیا کہ بھائی گھر آؤ، آپ کے وہاں پوتا ہوا ہے. میں خوشی سے مطلب گھر جانے کے لیے نکلا، لیکن اس کے پہلے میں کیا دیکھتا ہوں کہ خانہ کعبہ میں جتنے بھی بڑے بڑے بت تھے وہ اونھے منہ گر پڑے. سب بت تھے اونھے منہ گرے. اور میں گھر کی طرف تشریف لے گیا. میں جب گیا تو آمنہ خاتون نے مجھے اپنی گود اپنے ہاتھوں میں دیا، میں نے گود میں لیا اور پھر میں نے سونے کے جو سکے تھے وہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وال کے اور غلاموں کو دیے کہ جاؤ جا کے مکہ معظمہ کے غریبوں میں تقسیم کر دو. اس کے بعد میں سیدنا ابو طالب سرکار بھی تشریف لائے اور سیدہ فاطمہ بنت اسد ابو طالب سرکار کی جو بیگم صاحبہ ہے انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے سیدنا ابو طالب سرکار کے ہاتھوں میں دیا. آپ نے لیا، لیتے کے ساتھ آپ نے فرمایا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، ان کے چہرے کا جو نور ہے اس سے پورا مکان بھی روشن ہو گیا اور پورا مکہ معظمہ شہر بھی روشن ہو گیا ہے. قصیدہ لامیہ نام کا ایک کتاب ہے جو ابو طالب سرکار نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں 110 اشعار لکھے ہیں. قصیدہ لامیہ کے نام سے وہ کتاب مشہور ہے. جو ملتی ہے مدینہ پاک میں بھی ملتی ہے، کئی جگہ ملتی ہے. اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آپ نے قصیدے لکھے ہیں. اچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سب سے پہلے بیان کرنے والی ذات اللہ کی ہے. کلام پاک اس کا گواہ ہے. کلام پاک پورا قصیدہ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کا کلام پاک پورا نمونہ ہے. اللہ کے بعد انبیاء علیہ السلام نے آپ کی تعریف کی، وہ بھی موجود ہے. دیگر آسمانی کتابوں میں بھی اللہ نے تعریف کی ہے. یہاں تک کی تعریف کی ہے کہ میں نے اہل کتاب جو ہیں ان کی کتابوں میں نے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی ایسی نشانیاں بتائی ہے کہ جس طرح سے ایک باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے اس طرح یہ اہل کتاب جو ہے نشانیاں پڑھ کے میرے محبوب کو پہچانتے ہیں. گھر والوں کو نہ پتہ ہوگا کہ یہ نبی و رسول ہے، امی جان کو نہ پتہ ہوگا، دادا جان کو نہ پتہ ہوگا، چچا جان کو نہ پتہ ہوگا،
یہ بے بنیاد الزام لگاتے ابو طالب سرکار پہ اور ماں باپ کے اوپر یہ لوگ کیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے گا کہ جب پتہ ہے کہ یہ نبی اور رسول ہیں، اس میں کوئی شک کی بات ہی نہیں ہے، تو سیدنا عبد المطلب سرکار نے سونے کے سکے وار کے غریبوں میں تقسیم کیے، یہی نہیں بلکہ ابو طالب سرکار کو حکم دیا کہ تم مکہ معظمہ کے لوگوں کی اس خوشی میں دعوت کرو. یہ پہلی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دادا جان کے حکم سے منائی گئی، اور عبد المطلب سرکار کی حویلی کے اندر لنگر پکتا تھا اور پورے مکہ معظمہ کے لوگوں کی دعوت ہوتی تھی، سب وہاں آتے تھے، کھاتے تھے. کئی روایتوں میں 3 روز متواتر بتایا، کئی روایتوں میں 7 روز، کئی روایتوں میں 11 دن. یہ پہلی عید میلاد النبی آپ کے دادا جان نے منائی، جس کا انتظام ابو طالب سرکار نے کیا تھا. تو یہ اللہ نے بھی منائی ہے. کلام پاک کے اندر کئی نبیوں اور کئی رسولوں کے پیدائش کے واقعات بیان کیے ہیں. ایون سورہ القصص کے اندر 5 رکوع موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے تمام حالات بیان کیے اللہ تعالیٰ نے. یہ اللہ کی سنت ہے، عید منانا نبیوں کی پیدائش کے. شیخ صاحب اپنے ایک بات یہ تھی کہ جیسے مولا کائنات کا کال ہے عید میلاد النبی کے لیے، ایسا اور کوئی صحابہ کے بھی کال ہوں گے؟ ہاں ہے نا. ہاں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابو تو تاجر تھے، دولت مند تھے، ماں خرچے کی بات ہے. آپ فرماتے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روز 1 درہم خرچہ کرے گا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. سبحان اللہ. اب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے بڑی عجیب بات فرمائی ہے. آپ فرماتے جو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت کو سمجھے گا گویا اس نے اسلام کو پھر سے زندہ کیا. اب اسلام کو پھر سے زندہ کرنے کے لیے کتنی قربانیاں دینی پڑتی ہے وہ تو سید الشہداء امام علی مقام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھو. وہ تو ان کے ساتھی بہادر تھے، بڑے شجاعت تھے، جان ہتھیلی پہ گھومتے تھے، وہ دے سکتے. ہم تو بزدل اور ڈرپوک ہو گئے. اللہ نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دی تھی کہ چلو تم یہ سب نہیں کر سکتے، کچھ بھی نہیں، میرے محبوب کی ولادت کا جشن تم مناؤ، اس کی اہمیت کو مانو، میں اس کو ایسا اجر دوں گا جیسا تم نے اسلام کو پھر سے زندہ کیا. اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ وہ بھی مالدار شخص تھے، وہاں پھر خرچے کی بات ہے. وہ فرماتے کہ اگر عید میلاد النبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے دن کسی نے 1 درہم خرچ کیا گویا اس نے جنگ بدر اور جنگ حنین میں حصہ لیا. آج ہم نہیں کہتے ہم ہوتے تو یوں کر لیتے اور یوں کر لیتے. بھائی تم ہوتے تو نا، تم ہوتے تو کچھ نہیں ہوتا، تم سے پاپڑ بھی نہیں ٹوٹتا. تو تمہارے لیے آسانیاں پیدا کر دی، کم سے کم یہ تو مناؤ. صحیح ہے. آج تم دیکھو ٹی وی کے اوپر سب جگہ کے فتوے آتے نہیں منانے کی، نہ یہ نہیں کرنے کا، نہ وہ نہیں کرنے کا، جبکہ کلام پاک سے ثابت ہے اللہ نے منائی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نے منائی ہے، بزرگوں کے اقوال ہے، سب بزرگ مناتے تھے. تمہارے ایمان کی سلامتی کا سب سے آسان ترین راستہ تمہارے لیے یہ ہے کہ تم عید مناؤ. اس دن تمہاری حیثیت کے مطابق تم خرچہ کرو، خوشی محسوس کرو. اب علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے کتنا کمال کی بات فرمائی ہے کہ جس نے عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اہمیت کو سمجھا اور اپنی زبان میں سامنے والے کو سمجھانے کی کوشش کی گویا کوشش کی، وہ اس دنیا سے ایمان کے ساتھ رخصت ہوگا اور بغیر حساب جنت میں داخل ہوگا. کتنی بڑی بات ہے. انسان کی ایمان کی گارنٹی ہے اور بغیر حساب جنت میں داخلے کی گارنٹی ہے. اب اتنی بڑی گارنٹی کون دے گا؟ یہ تو مولا علی مشکل کشا کر دیا گیا تھا، تو خود جنت اور دوزخ تقسیم کرنے والے آپ کو اتھارٹی ہے اور آپ کا یہ کال ہے. اب خواجہ امام حسن بصری فرماتے ہیں کہ اگر میرے پاس احد پہاڑ جتنا سونا ہو تو میں پورا کے پورا عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دن خرچ کر دوں پورا. حضرت حسن بصری. ہاں خواجہ امام حسن بصری فرماتے ہیں کہ میں پورا کے پورا خرچ کر دوں.
اب سورہ یونس کی 58 نمبر کی آیت ہے، اس میں اللہ نے صاف فرمایا ہے کہ تمہارے اوپر اللہ کا جو فضل ہے اور اللہ کی جو رحمت ہے وہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہے، اس کے اوپر تم خوشیاں مناؤ۔ اللہ نے خاص حکم دیا کہ تم اس پہ خوشیاں مناؤ، اور رب فرماتا کہ آج کے دن تم نے جو نیکیاں کمائی ہے وہ تمہاری پوری زندگی میں جتنی نیکیاں تم نے جمع کی ہے ان تمام نیکیوں سے زیادہ افضل آج کے دن کی نیکیاں میرے نزدیک ہے۔ یہ تو سورہ یونس کی 58 نمبر کی آیت میں ہے، اور بہت ہیوی آیت ہے، آگے لوگ اس کو بیان کرتے ہیں کہ آج کے دن تم نے جو خوشیاں منائی ہے اور جو خرچہ کیا ہے اور جو نیکیاں کمائی ہے وہ تمہاری پوری زندگی کی جو نیکیاں ہیں اس سے زیادہ افضل ہے۔ اور کئی بزرگوں نے فرمایا ہے مطلب بزرگان دین نے بھی مطلب ہاں عید میلاد منائی ہے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ لیکن بات بس اتنی ہے کہ شریعت کے دائرے میں رہ کے مناؤ، فقراء کو مسکینوں کو کھانا کھلاؤ، غریبوں کی مدد کرو۔ اسلام نے یہی بتایا ہے کہ کوئی بھی حالت خوشی کا ہو یا غم کا ہو شریعت کے بال قدم نہیں رکھنے کا۔ یہ مطلب لوگ ڈی جے وغیرہ ڈانس وغیرہ یہ سب جلوس ایسے نکالتا الگ طریقے سے، وہ غلط ہے، مطلب اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و شان آپ جلوس نکالو، نہیں جلوس دیکھو اللہ نے جھنڈے نہیں بھیجے، دیکھو جھنڈے کیوں لگاتے ہیں؟ نہیں جھنڈے لگاؤ، جھنڈے لے کے نکلو، لیکن نعت پاک پڑھتے ہوئے جاؤ۔ یہ کیا ڈی جے سے مطلب لوگ ڈانس کرنا، یہ کرنا، نہیں اور عورتوں کا مطلب بے پردہ ہو کے باہر نکلنا، نہیں وہ نہیں ہونا چاہیے، یہ تو مطلب گناہ کے مستحق ہو جاتے وہ لوگ۔ نہیں ہونا چاہیے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی فرمایا کہ جس نے محفل میلاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دوستوں کو جمع کیا، کھانا تیار کیا، مکان خالی کرایا اور میلاد خوانی کا سبب بنا، اللہ کریم اسے قیامت کے دن صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ اٹھائے گا اور اس کا ٹھکانہ جنت النعیم میں ہوگا۔ اسی طرح حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں کھانا پکایا، لوگوں کو جمع کیا، نیا لباس پہنا اور خوشبو سے میلاد کی جگہ کو معطر کیا اور چراغاں کیا، روشنی کی، اس کا حشر انبیاء علیہ السلام کی رفاقت میں ہوگا۔ اچھا یہ تمام باتیں ہیں نا، جو ایک کتاب ہے النعمت الکبریٰ علی العالم، حضرت شہاب الدین احمد بن حجر الشافعی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے، اس کے صفحہ نمبر 7 سے 12 کے بیچ میں یہ استنبول کے اندر یہ کتاب چھپی ہے، اس کے اندر لکھی گئی یہ بات ہے۔